औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों बहनों अजीज़ों बुज़ुर्गों, अल्लाह ताला हम सभी को दीन के रास्ते पर चलाए, हक़ हलाल की रोज़ी रोटी खाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया है सच्चा दीन, उस दीन पर हम अमल करें। आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम अपने बूढ़े माँ बाप यानी बूढ़े माँ बाप की अगर हम खिदमत करें, बूढ़े माँ बाप का अगर हम सेवा करें तो अल्लाह ताला हमें कितना अज्र देता है, उसके बारे में आज हम जानते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वह आदमी जलील व ख्वार हो, फिर जलील व ख्वार हो, फिर जलील व ख्वार हो। यानी एक ही लाइन को हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार कहा, जलील व ख्वार हो, जलील व ख्वार हो, जलील व ख्वार हो। वो आदमी जलील व ख्वार हो, जलील व ख्वार हो, 3 बार हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे कहा। अर्ज किया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन जलील व ख्वार हो? वहाँ पे जो लोग सहाबी बैठे थे उन्होंने कहा, या आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन जलील व ख्वार हो? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वह शख्स जो अपने माँ बाप में से किसी एक को या दोनों को बुढ़ापे की हालत में पाए, फिर उनकी खिदमत से उनका दिल खुश करके जन्नत में दाखिल ना हो। यानी जिसके माँ बाप बुढ़ापे को आ गए हैं, बुढ़ापे को पा लिए हैं और वो इंसान उसकी खिदमत ना करता हो, खिदमत करके वो जन्नत में दाखिल ना हो, वो इंसान जलील व ख्वार हो। यानी वो चाहे सिंगल पेरेंट्स हों या हमारे पेरेंट्स हों, यानी वालिदैन अगर दोनों हैं, वालिदैन मीन्स माँ बाप, अगर दोनों जिंदा हैं और बुढ़ापे को पा लिए हैं तो हमारा फ़र्ज़ है कि हम उनकी खिदमत करें और जन्नत में दाखिल हो जाएं। अगर सिंगल हैं, कोई माँ या बाप कोई एक है और बुढ़ापे को पा लिए हैं तो हमारा फ़र्ज़ है कि हम उनकी खिदमत करें और जन्नत को पालें। यह हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि जलील व ख्वार हो, जलील व ख्वार हो वो इंसान जिनके माँ बाप बूढ़े हो चुके हैं और वो उनकी खिदमत करके जन्नत को ना पाए, जन्नत में दाखिल ना हो। तो हमें अपने माँ बाप की बहुत ज़्यादा खिदमत करनी है, अपने पास रखना है, अपने पास रख कर उनकी खिदमत करनी है और जन्नत को हासिल करना है। एक जगह हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं सोया हुआ था। यानी हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए हुए थे और ख्वाब में देखा कि मैं जन्नत में हूँ। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में देख रहे हैं कि मैं जन्नत में हूँ। मैंने वहाँ किसी कुरान पढ़ने वाले की आवाज़ सुनी। यानी हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब देख रहे हैं कि मैं जन्नत में हूँ और वहाँ पर कोई कुरान शरीफ की तिलावत कर रहा है। मैंने वहाँ किसी कुरान पढ़ने वाले की आवाज़ सुनी। मैंने कहा, ये कौन है? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, ये कौन है जो यहाँ जन्नत में कुरान पढ़ रहा है? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए हुए हैं, ख्वाब देख रहे हैं कि मैं जन्नत में गया हूँ और वहाँ पर किसी को कुरान पढ़ने की आवाज़, कोई कुरान पढ़ रहा है और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना। और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, ये कौन है जो यहाँ जन्नत में कुरान पढ़ रहा है? फरिश्तों ने बताया, यह हारिसा बिन नोमान है, यह हारिसा बिन नोमान है। फरिश्तों ने बताया कि जो कुरान की तिलावत कर रहे हैं, जिसकी आपने आवाज़ सुनी, वह हारिसा बिन नोमान है। इसके बाद हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा
فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جو شخص، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیکی ایسی ہی ہوتی ہے، نیکی ایسی ہی ہوتی ہے، نیکی کا پھل ایسا ہی ہوتا ہے۔ حارثہ بن نعمان اپنی والدہ کے ساتھ بہت ہی اچھا سلوک کرنے والے تھے، یعنی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے، خواب دیکھ رہے ہیں کہ میں جنت میں گیا ہوں اور وہاں پہ کوئی قرآن شریف پڑھ رہا ہے، آواز انہوں نے سنا تو انہوں نے کہا یہ کون یہاں پہ قرآن کون یہاں پڑھ رہا ہے؟ فرشتوں نے کہا کہ حارثہ بن نعمان ہیں۔ اس کے بعد ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہتے ہیں کہ نیکی ایسی ہی ہوتی ہے، نیکی ایسی ہی ہوتی ہے، یعنی نیکی کا پھل ایسا ہی ہوتا ہے۔ یعنی ہمارے حارثہ بن نعمان اپنی والدہ کی بہت زیادہ خیال رکھتے تھے، بہت زیادہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے، اچھا برتاؤ کرتے تھے، تو نیکی ایسی ہی ہوتی ہے۔ تو ہمیں بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا برتاؤ کرنا چاہیے، کیونکہ جب ہم پیدا ہوتے ہیں تو وہ ہمیں پالنے میں نہ جانے، ہمیں پالنے پوسنے میں نہ جانے کتنی مشقتیں اٹھاتے ہیں، کتنی پریشانیاں اٹھاتے ہیں، کتنی مصیبتیں اٹھاتے ہیں۔ ان کا ہم قرض کبھی پورا نہیں کر سکتے، لیکن ان کے ساتھ اچھا سلوک کر کے، اچھا برتاؤ کر کے، ان کی خدمت کر کے ہم جنت کو پا سکتے ہیں، ہم جنت میں داخل ہو سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے بھائیوں، بہنوں، عزیزوں، آپ لوگ بھی اپنے ماں باپ کی خدمت کریے اور جنت کو پا لیجیے۔ جنت اللہ تعالی ہم سبھی کو دے، ہم سبھی مومن کو دے، اور جو حسن کا سلوک ہے نا، مطلب حسن کا سلوک سب سے زیادہ جو اس کا مستحق ہوتا ہے وہ ماں کا ہوتا ہے، سب سے زیادہ حق جو ہوتا ہے نا وہ ماں کا ہوتا ہے، اس کے بعد باپ کا ہوتا ہے۔ یعنی حسن سلوک اپنے والدہ اور والد کے ساتھ ہمارا سب سے زیادہ ہے، تو ہمیں ان کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ اور ذمہ داریوں کے ساتھ، محبت کے ساتھ ان کے سامنے ہم پیش آئیں، محبت کے ساتھ ان کے ساتھ ہم رہیں اور ان کی خدمت کریں۔ اللہ تعالی ہمیں جنت میں ڈالے گا، جنت نصیب کرے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ بھی اپنے والدین کی خدمت کریں گے۔ اللہ تعالی ہر مسلمان کو اپنے والدین کی خدمت کرنے والا بنا دے۔ وہ جب بڑھاپے میں آ جاتے ہیں نا تو وہ بہت غصیلے ہو جاتے ہیں، کچھ بھی بول دیتے ہیں، ہم سے برداشت نہیں ہوتا ہے، لیکن ہمیں برداشت کرنا پڑے گا۔ جنت پانی ہے نا تو ہمیں برداشت کرنا پڑے گا، ان کی خدمت کرنی پڑے گی، وہ جس چیز کو کہہ رہے ہیں اسے ہمیں ماننا پڑے گا، کیونکہ بڑھاپے میں اور بچپن میں انسان بالکل ناسمجھ ہو جاتا ہے۔ بچپن میں تو ناسمجھ رہتا ہی ہے اور بڑھاپے میں بھی وہ ناسمجھ ہو جاتا ہے۔ انہیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کون ہیں، ہم کیا بول رہے ہیں، ہم کیا کھا رہے ہیں، ہم کیا کہہ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ گالی بھی دے دیں تو بھی انہیں پتہ نہیں کہ ہم نے گالی دیا، اگر آپ ان سے کہیں گے تو ہم نے تو کچھ کہا ہی نہیں۔ تو جیسے ہم بچپن میں تھے ہم کچھ بھی بول دیتے تھے، ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا ہم کیا بول رہے ہیں، ویسے وہ ہو گئے۔
تو اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو اپنے والدین کی خدمت کرنے والوں میں سے بنائیں اور جنت ہم سب کو نصیب ہو، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔